अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ये तो हम जानते हैं कि चेहरे की खूबसूरती परछाइयाँ एक बदनुमा एक खराबी के तौर पर सामने आती हैं, और इनकी एक बहुत बड़ी वजह आयरन की कमी, हमारी बॉडी के अंदर एचबी लेवल का कम होना, ये एक बहुत बड़ी वजह है। पिछली वीडियो में मैंने इसी पर बात की थी, लेकिन मैं मुख्तसर थी वो वीडियो। मुझे बहुत सारे लोगों ने व्हाट्सएप पर मैसेजेस करके कहा कि जी आपने इलाज तो बताया नहीं। तो आज की वीडियो में मैं न सिर्फ इलाज बताऊंगा, बल्कि मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपकी बॉडी के अंदर अगर एचबी कम है तो आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी बॉडी में एचबी कम है, और अगर आपकी बॉडी के अंदर एचबी कम है तो उसको कैसे पूरा करना है, कौन सी चीजें खानी है, क्या लाइफस्टाइल होना चाहिए, ये भी मैं बताऊंगा। और आखिर में इसका मुकम्मल इलाज भी बताऊंगा कि जब ये सूरत हाल चेहरे पर छाइयां आ जाएं और वो एचबी की कमी की वजह से हो तो उसको कैसे ट्रीट किया जाएगा। तो शुरू करते हैं नाजरीन। हमारी बॉडी के अंदर एचबी का किरदार बहुत ही अहम है। यूं कहें कि एक जिंदगी की कैफियत रखता है। बॉडी के अंदर एचबी हमारी इस तरह से काम करता है, ये बेसिकली आयरन बेस्ड एक प्रोटीन होता है जो खून के अंदर हमारी बॉडी में जो ऑक्सीजन हम लेते हैं वो फेफड़ों में जाती है, उन लंग्स के जरिए से फिर ये फिल्टर होके मिल जाती है ब्लड को, और ब्लड कैरी करके हमारे जिस्म के तमाम खुलियात तक ये ऑक्सीजन पहुंचाता है। और फिर यही वाला ब्लड वहां से जो एक फासद मादे के तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसको लेके वापस आता है, जिसे हम सांस के जरिए खारिज कर देते हैं। यानी कि सांस लेने का अमल और उसमें से ऑक्सीजन जज़ब करने का अमल और उसको कैरी करके मतलूबा जगह तक, जिस मकसद के लिए हमने सांस लिया है कि हमारी बॉडी में पूरे जिस्म में जहां पर ऑक्सीजन की जरूरत है वहां ऑक्सीजन पहुंच जाए, वो सारे का सारा डिपेंडेंट इसी एचबी के ऊपर होता है, हमारे होमोग्लोबिन पर होता है। ये अगर बॉडी के अंदर कम हो जाए तो हमारी बॉडी के अंदर बिल्कुल ऐसी ही कैफियत पैदा हो जाती हैं जैसे किसी को सांस किसी का बंद कर दिया जाए। सांस बंद करने के बाद आपको अंदाजा है कि क्या होता है, फौरी तौर पर मुकम्मल तौर पर सांस बंद हो जाए तो एक डिफरेंट कैफियत, एक बड़ी एक्यूट किस्म की कंडीशन होती है। लेकिन चूंकि जिस वक्त एचबी कम होता है तो कुछ ना कुछ काम कर रहा होता है, हमारा सांस का निजाम चल रहा होता है, ऑक्सीजन जारी होती है, लेकिन बॉडी के अंदर कुछ ऐसी अलामत सामने आ जाती है जिनसे हमें अंदाजा होता है कि हमारी बॉडी के अंदर एचबी लेवल कम हो रहा है। मिसाल के तौर पर एचबी की कमी की वजह से आपको सर का दर्द हो सकता है, आपको एचबी की कमी की वजह से हाथ पांव ठंडे हो सकते हैं, एचबी की कमी की वजह से पूरी बॉडी के अंदर फटीग, थकावट का एहसास हो सकता है, एचबी की कमी की वजह से आपको चक्कर आ सकते हैं, एचबी की कमी की वजह से आपका रंग चेहरे का पेल हो सकता है, आपके होंठ जो हैं वो पीले पीले नजर आना शुरू हो सकते हैं, आंखों में आपको लगेगा कि आंखें पीली पीली सी हो रही हैं, यानी उनके अंदर जैसे खून की कमी आपको वाज़ेह तौर पर नजर आना शुरू होगी। तो जिस वक्त आपकी बॉडी के अंदर ये अलामत नजर आए तो समझ लें कि आपकी बॉडी के अंदर एचबी की कमी है। तो अब इसको पूरा कैसे करना है? इसको पूरा करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट आपको मुतवाजन गजा लेनी है। मुतवाजन गजा क्या होती है कि आपने अपनी डाइट के अंदर मीट भी इस्तेमाल करना है, रेड मीट भी इस्तेमाल करना है, चिकन भी लें आप। आपने हफ्ते में 1-2 दिन मीट जरूर खाएं, और फिर साथ आपने सब्जियां भी खानी है। जैसे सब्ज पत्तों वाली सब्जियां होती हैं, इनमें फॉलिक एसिड होता है जो कि एक खास जुज है इसका। और फिर इसी तरह से आपने फ्रूट्स भी खाने हैं, दालें भी खानी है, दालों के अंदर भी होता है। अब ये आप कहेंगे कि ये तो हम सब खा ही रहे हैं। अच्छा, जो लोग ये खा रहे हैं और फिर भी उनको एचबी की कमी है, उनके अंदर ये सारी अलामत, एचबी का लेवल जो है औरतों में 12 ग्राम पर डेसीलीटर और मर्दों में 13 ग्राम पर डेसीलीटर, ये अगर इससे कम होगा तो समझ लें आपकी बॉडी के अंदर ये सारी चीजें आपको अपीयर होती नजर आएंगी, चेहरे पर छाइयां भी बन जाएंगी, और इसके साथ साथ बॉडी के अंदर जो फटीग होगी वो तो होगी ही होगी। अब आप ये कहेंगे ये सारी गजाएं तो हम खाते हैं, अब इन गजाओं को खा लेना काफी नहीं है। इन गजाओं को खाने के बाद सही तरह से डाइजेस्ट करना ये भी बहुत जरूरी है। जिस वक्त हमारी डाइजेशन का अमल हो रहा होता है तो वहां पे हम ये सारी गजाएं खाने के बाद क्या फुजला बना के निकाल रहे हैं, या उसको बॉडी ऑब्जॉर्व करके करामत तरीके से बॉडी के इस्तेमाल में लेके आ रही है, जिस्म के इस्तेमाल में आ रहा है। अगर वो जिस्मानी इस्तेमाल में नहीं ला पा रही बॉडी, तो उसका मतलब है कि आपको ट्रीटमेंट की जरूरत है। यानी कि आपके बाकी जो घर वाले हैं वो भी यही चीजें खा रहे हैं, उनको सबको एचबी उनका पूरा है, आपका ही एक बंदे का अगर एचबी कम है तो इसका मतलब है कि आपको ट्रीटमेंट की जरूरत है। आपको फिर उस वक्त इलाज करना चाहिए, अच्छे डॉक्टर के पास जाएं, उसके जाके आप इलाज करें। मैं भी करता हूं इलाज, अगर मुझसे करवाना चाहें तो ऑनलाइन मुझे आप व्हाट्सएप नंबर पर मेरे पर राब्ता कर सकते हैं, अपनी अलामत बताएं, उसके मुताबिक मैं आपको मेडिसिन दूंगा।
یہ آپ کی اندرونی چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی۔ اب آپ کو آپ کے لائف سٹائل میں بھی کچھ چینجز کرنی ہے۔ آپ کی باڈی کے اندر ڈیلی بیسس پر اتنی موومنٹ ہونی چاہیے جسے کہہ سکیں ہم کہ تھوڑی سی ورزش کی ہے آپ نے۔ ورزش میں جس وقت آپ کی سانس پھولتی ہے، بلڈ سرکولیشن بڑھتی ہے، تو یہ سمجھ لیں کہ آپ کی باڈی کی جو ضروریات ہیں آکسیجن کی، اس کو پورا کرنے میں ہیلپ فل ہوتی ہے۔ آپ کی ایک پیسفل، ایک گہری پراپر نیند جو رات کو 10 بجے سے لے کے 2 بجے تک کم از کم بہت ضروری ہے۔ اس سے زیادہ ہو جائے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، مطلب عشاء پڑھ کے سوئیں، فجر سے پہلے اٹھیں آپ، تو یہ ایک پراپر ٹائم ہے جس میں آپ ایک اچھی نیند لے سکتے ہیں۔ اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کچھ چیزوں سے پرہیز کرنا ہے۔ ان میں سب سے امپورٹنٹ چیز، تقریباً سب کی پسندیدہ چیز، اور ایچ بی کے کمی والے لوگوں کی خاص طور پر شاید پسندیدہ چیز ہو سکتی ہے، وہ ہے چائے۔ چائے کو چھوڑ دیں، چائے کی جگہ پر آپ کوئی ٹیسٹ اور ڈیولپ کر لیں، مطلب دودھ میں آپ کوئی ہلدی ڈال کے پی لیں، آپ کو اس طرح کی کوئی جیسے سونف والی چائے ہے وہ بنا کے پی لیں آپ۔ تو اس طرح مطلب کوئی بھی آپ فلیور اپنا جو بھی آپ کو اچھا لگے وہ آپ اس کو ڈیولپ کر لیں، چائے کو چھوڑ دیں۔ چائے جو ہے وہ باڈی کے اندر آئرن کو جذب ہونے میں رکاوٹ کا باعث بنتی ہے۔ اب علاج کی بات کرتے ہیں کہ جس وقت آپ کے اندر باڈی میں ڈیفیشنسی آ گئی ہے ایچ بی کی، اور اس کی وجہ سے آپ کی سکن کے اوپر یہ چیزیں پرومیننٹ ہو گئی ہیں، آپ کی سکن کے اوپر چھائیاں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ اب آپ کو مکمل اندرونی اور بیرونی علاج کی اشد ضرورت ہے۔ اس کے لیے میں 1 منتھ کے لیے میڈیسن دیتا ہوں کھانے کے لیے۔ پیشنٹ آتا ہے، پیشنٹ بات کرتا ہے مجھ سے واٹس ایپ پر، اس کی میں سمٹمز پوچھتا ہوں، اس کے مطابق اس کا پراپر ٹریٹمنٹ کرتا ہوں، اس کی روٹ کاز کے مطابق کیا وجہ بنی، کون سی چیز کام نہیں کر رہی، ڈائجسٹو سسٹم میں مسئلہ ہے یا کسی اور چیز میں مسئلہ ہے، اس کا جگر ٹھیک ہے، اس کی کڈنی ٹھیک کام کر رہی ہے، یہ ساری چیزیں نوٹ کرنے کے بعد اس کو اس کے 1 منتھ کی میڈیسن دیتا ہوں میں۔ اور ساتھ میں جب باڈی کے اندر باہر آپ کے داغ دبے آ گئے ہیں تو یہ ویسے نہیں جائیں گے، اگر ایچ بی آپ کا پورا ہو بھی جائے گا تو یہ نہیں جائیں گے، کیونکہ آپ کی بلڈ سرکولیشن جن جگہ پر رکی تھی پہلے جانے سے، وہ سمجھ لیں کہ اب بھی رکی ہوئی ہے، وہاں پر ایک سمجھ لیں کہ خشکی پیدا ہو گئی ہے۔ میں سادہ الفاظوں میں سمجھا رہا ہوں، وہاں پر آپ کو رستے کھولنے ہیں، آپ کی بلڈ کی سرکولیشن کو پراپر کرنا ہے وہاں پر، تاکہ آپ کی سکن کے اندر جو نئے ہیلدی سیل بن رہے ہیں وہ ہیلدیلی گرو کرنے کے لیے ان تک پوری غذا کا پہنچنا ضروری ہے۔ اور غذا کو لے کے جانے والا ہمارا بلڈ ہے، جس کے اندر آکسیجن بھی ہوتی ہے، وائٹامنز، منرل، سب کچھ وہ کیری کر کے لے کے جاتا ہے اور نئے سیلز کو ہیلدیلی گرو کرنے میں مدد کرتا ہے۔ تو جس وقت آپ کی وہاں پر سرکولیشن پراپر نہیں ہوتی تو یہ نہیں ہوتا، تو اس کے لیے آپ کو بیرونی استعمال کے لیے کوئی ایسی چیزیں چاہیے جن کے اندر یہ خصوصیات ہوں کہ وہ آپ کی سکن کے اندر ان رکاوٹوں کو دور بھی کریں اور ایسا ماحول فراہم کریں جو سکن کے اندر والی لیئر ہے اس کے اوپر جو نئے سیلز بن رہے ہیں ان کو ہیلدی سیل بننے میں کسی بھی قسم کی رکاوٹ نہ رہے، وہاں پر پراپر طریقے سے نئے سیلز کی پروڈکشن کا عمل جاری رہے۔ تو اس کے لیے میں یہ 2 ڈے اینڈ نائٹ روٹین کیئر یہ دیتا ہوں، تقریباً 1.5 ماہ چل جاتی ہیں۔ 1 منتھ کی کھانے کی میڈیسن دیتا ہوں، 1.5 سے 2 ماہ تقریباً یہ کریمز چل جاتی ہیں، ڈے اینڈ نائٹ روٹین کیئر، اور ان کے ساتھ کہ کوئی اجزاء جو ہم نے دیے ہیں وہ ضائع نہ ہو، تو ان کے لیے میں یہ فیس واش دیتا ہوں۔ یہ آرگینک ہے، اس کے اندر کیمیکلز نہیں ہیں جو سکن کے اندر سے چیزوں کو نکالیں گے، یہ سکن کے اندر کی جو ضروری اجزاء ہیں ان کو نہ صرف سکن کے اندر رہنے دیں گے بلکہ ان کی حفاظت بھی کریں گے۔ جس وقت آپ کی اندرونی ہیلتھ بہتر ہو جائے گی اور اس کے ساتھ ساتھ بیرونی طور پر آپ سکن کو ایک صحت مند ماحول میسر کر دیں گے ہیلدیلی سیلز کو گرو کرنے کے لیے، اور پھر ان کے بچاؤ کے لیے یہ فیس واش استعمال کریں گے، تو یہ آپ کی سکن کے اوپر سے داغ دبے ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے۔ لیکن ایک بات یاد رکھنی ہے، اگر آپ نے کبھی بھی کوئی ایسی کریمز استعمال کر لی ہیں، داغ دبے آئے اور پھر آپ نے کوئی نائٹ کریم، رنگ گورا کرنے والی کریمز یا کوئی داغ دبے دور کرنے والی کریمز میڈیکیٹڈ کے نام پر ہوں یا کاسمیٹکس کے نام پر ہوں، وہ اسٹیرائڈ بیسڈ ہوتی ہیں، کیمیکل بیسڈ ہوتی ہیں، وہ سکن کو پیل آف کر دیتی ہیں، سکن کو پتلا کر دیتی ہیں، سکن سینسٹیو ہو جاتی ہے دھوپ سے، چولہے کی گرمی سے، گرمیوں میں انوائرمنٹل کوئی بھی ذرا سی سختی آتی ہے تو اس سے حساس ہو جاتی ہے وہ سکن، جلدی ہی خشک ہو جاتی ہے، جلدی ہی آئلی ہو جاتی ہے، تو ایسی سکن کو پھر پراپر
डिटॉक्स कोर्स करवाना पड़ता है। जब तक स्किन अपनी नेचुरल सेहतमंद कंडीशन में नहीं आएगी, ये दाग धब्बे मुस्तकिल खत्म नहीं होंगे। अक्सर आपने सुना होगा जो नाइट क्रीम इस्तेमाल करने वाली खवातीन है, वो ये कहती हैं कि जी हमने जब लगाती हैं तो ठीक रहती है स्किन, जब छोड़ती हैं तो उससे भी बुरी खराब हो जाती है। वो यही वजह होती है। वक्ती तौर पर वो ऐसा इम्पैक्ट क्रिएट करता है कि स्किन को और थिन कर देता है, मेलानिन की प्रोडक्शन हमें कम नजर आ रही होती है, और अंदरूनी तौर पर जो स्किन की ग्रोथ है वो स्लो हो जाती है ताकि तेजी से ग्रोथ ना करे और मेलानिन की प्रोडक्शन कंट्रोल रहे। नतीजतन आपकी स्किन सेंसिटिव हो जाती है, जो अननेचुरल तरीके से एक मसनूई तौर पर स्किन को ठीक रखा गया होता है। जैसे ही क्रीम छोड़ी जाती है तो स्किन उससे भी ज्यादा बुरी कंडीशन में चली जाती है। जिन लोगों ने कभी एक दफा भी नाइट क्रीम या फॉर्मूला क्रीम या इस तरह की कोई भी रंग गोरा करने वाली क्रीम इस्तेमाल की है, वो समझ लें कि उसके असरात जिंदगी भर उनके साथ रहते हैं, ता वक्त के उनको मुकम्मल डिटॉक्सीफाई ना किया जाए और प्रॉपर उनकी ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करने के लिए उनकी अंदरूनी चीजों को ठीक ना किया जाए, तब तक वो ठीक नहीं होते। तो इसलिए जब भी कभी आप देखें कोई भी ऐसी चीजें, उनको कभी भी ना इस्तेमाल करें जो नाइट क्रीम्स के नाम पर, रंग गोरा करने वाली क्रीमों के नाम पर, या दाग धब्बों को दूर करने वाली क्रीमों के नाम पर मिलती हैं बाजार में, उनको कभी भी इस्तेमाल ना करें। यही आपके फायदे में है। अगर कोई आपके करीब ऐसी कोई चीजें इस्तेमाल करता भी है, आपके घर में कोई बहन, बेटी या भाई, उसको रोकें, मना करें कि स्किन को डैमेज कर देगा, स्किन को नुकसान पहुंचाएगा, उस स्किन को हील करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आज के लिए इतना ही है, इजाजत दें, खुश रहें, खुश रखें। अस्सलाम वालेकुम।